सऊदी अरब में ईद उल अजहा की नमाज अदा। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में नमाज ईद के रूप पर जमात। नमाज की अदायगी के बाद फिजा ईद की तकबीरात के विर्द और अल्लाह अकबर की सदाओं से गूंज उठी। ईद उल अजहा की नमाज के लिए मस्जिदुल हराम में लाखों आज़मीन हज और मकामी अफराद शरीक हुए। इस मौके पर इस्लाम की सरबुलंदी, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मुत्तहिदा अरब अमारात समेत दीगर खलीजी ममालिक में ईद उल अजहा आज मनाई जा रही है। हुज्जाज कराम की रमी जमरात के लिए मिना रवानगी। जमरात के बाद हुज्जाज कराम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करते हुए जानवरों की कुर्बानी में मसरूफ। कुर्बानी के बाद सर मुंडवाएंगे और एहराम खोल देंगे। गुज़श्ता रोज हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा किया गया। दुनिया भर से आए लाखों आज़मीन हज मैदान अरफात में जमा हुए। साबिक सेनेटर अब्बास आफरीदी जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसे। अब्बास आफरीदी गुज़श्ता रोज 3 साथियों समेत गैस लीकेज धमाके में जख्मी हुए थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ उम्रा अदायगी के लिए वक्त के साथ मक्का मुकरमा पहुंच गए। नायब वजीर आजम इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी हमरा हैं। जद्दा पहुंचने पर सऊदी हुकाम ने वजीर आजम और वफ्द का इस्तकबाल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार पर शुक्रिया अदा करेंगे। आलमी इदारों को भारत के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाना होगा। भारत ने पानी रोककर एटमी जंग के खतरे की बुनियाद रखी। दुनिया का कोई महज़्ज़ब मुल्क भारतीय इक़दामात की हिमायत नहीं कर सकता। अगली बार जंग हुई तो ट्रंप के पास मुदाखलत करके रुकवाने का वक्त नहीं होगा। पाकिस्तानी सफारती वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो का मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट में खिताब। कहा, जंग का नतीजा ये है कि भारत कश्मीर को 2 तरफा तनाज़ा मान गया। अमरीकी सदर ने कश्मीर को आलमी तनाज़ा करार दिया। ये कहना गलत है कि मकबूजा कश्मीर में कोई भी वाक़या पाकिस्तान से होता है। कश्मीरी अवाम जुल्म बर्दाश्त कर रही हैं तो रद्द अमल भी देंगे। भारत के साथ कश्मीर पर बात होगी क्योंकि दोनों ममालिक में तनाज़ा यही है। भारत ने पहलगाम पर गैर जानिबदार इंक्वायरी से इनकार किया। दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन की पेशकश को मुस्तरद किया। अमरीकी सदर की सालिसी की पेशकश भी मुस्तरद की। भारत का लदम BLA, TTP जैसी दहशतगर्द तंजीमों को फंडिंग करता है। पाकिस्तान ने भारत के दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के कई सबूत पेश किए। भारतीय हाजिर सर्विस नेवी अफसर कुलभूषण की गिरफ्तारी वाज़ेह सबूत है। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सिफारत खाने का पार्लिमानी वफ्द के एजाज में इस्तकबालिया। पाकिस्तानी सिफारती मिशन के सरबराह बिलावल भुट्टो की खुसूसी शिरकत। पाकिस्तानी कम्युनिटी के अहम और बाअसर अरकान भी शरीक हुए। बिलावल ने अमरीका में मुकीम पाकिस्तानियों को सिफारती मुहिम पर एतमाद में लिया। कहा, ओवरसीज पाकिस्तानी अमन व खुशहाली के मकसद में हिस्सा लें। पाकिस्तान ने कशीदगी में जिम्मेदार फरीक के तौर पर किरदार अदा किया। आलमी बरादरी क़याम अमन की कोशिश में हमारा साथ दे। जनूबी एशिया में पायदार अमन का इन्हसार जामे मुकालमे पर है। ऐसा पुरअमन जनूबी एशिया जहां पाक भारत तिजारत मामूल पर आए। But how fantastic would it be all the way from Pakistan all the way to the ports of Chittagong in Bangladesh, we have an India-Pakistan economic corridor. So there's prosperity for our people, for their people. बिलावल भुट्टो ने जनूबी एशिया में अमन का फॉर्मूला बता दिया। कहा, पाकिस्तान और भारत के दरमियान राबते ना होना सबसे बड़ा मसला है। अमरीकी सदर पाकिस्तान और भारत से ट्रेड डील कर रहे हैं। पाकिस्तान भारत आपस में तिजारत करें तो उसका फायदा भी अमरीका को होगा। तिजारत से खित्ते में अमन को फरोग मिलेगा। कितना अच्छा होगा किसी पैक की तरह पाक भारत इकोनॉमिक कॉरिडोर भी हो। पाकिस्तानी बंदरगाहों से चिटागोंग तक कॉरिडोर हो। इस तरह के इक़दामात से दोनों मुल्कों के अवाम खुशहाल होंगे। हमसाये को एहसास होना चाहिए बैठकर बात करने से मसाइल हल होंगे। बिलावल भुट्टो की कांग्रेस विमेन सिडनी कामलागिर से मुलाकात। कहा, भारत की जानिब से खवातीन और बच्चों को निशाना बनाना अफसोसनाक है। भारतीय जंगी जुनून रोकने के लिए अमरीकी किरदार में मजीद वुसअत की जरूरत है। बिलावल भुट्टो सेनेटर जिम बैनेक से भी मिले। 2 तरफा ताल्लुकात, इलाकाई अमन, पार्लिमानी सिफारतकारी को मजीद मौसर बनाने पर बातचीत। पाकिस्तानी वफ्द की अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान कॉकस के अरकान से मुलाकात। रिपब्लिकन पार्टी के जैक बर्गमैन, डेमोक्रेट पार्टी के टॉम सूजी और दीगर से मुलाकात में भारतीय आबी जाहरियत का मुकदमा पेश किया। भारत का पानी का घमंड भी खाक में मिलाएंगे। पेट काट कर पानी के ज़खायर बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आबी ज़खायर से मुताल्लिक़ अहम इजलास से खिताब। कहा, आबी जाहरियत रोकने के लिए भी हम सब मुत्तहिद हैं।
پانی کے ذخائر نہ بنائے تو اگلی نسلیں معاف نہیں کریں گی۔ بھارت جنگ میں شکست کے بعد پانی بند کرنے کی دھمکیاں دے رہا ہے، سنتاس معاہدے کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ ہمارا فرض ہے پانی کی ضرورت کے لیے پلان کریں۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کا بنیاد مرصوص بن کر ملک کی آبی سیکیورٹی یقینی بنانے کا عزم۔ بھارت کے غرور کو خاک میں ملایا ہے، اسی طرح ان کی کسی قسم کی پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کی کوشش کو بھی خاک میں ملائیں گے اور دریاؤں میں بہا کے اسے بحر سمندر میں غرق کر دیں گے۔ آبی ذخائر کے منصوبوں کی تعمیر کے لیے ہنگامی اقدامات کا فیصلہ، وزیر اعظم کے حکم پر اسحاق ڈار کی سربراہی میں کمیٹی قائم۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے بتایا کمیٹی کی سفارشات پر منصوبوں کی رفتار تیز کی جائے گی۔ کم از کم 90 دن کی واٹر سٹوریج صلاحیت حاصل کرنا ہے۔ پانی بھارت کی بخشش نہیں، ہمارا حق ہے۔ اس حق کی حفاظت کے لیے آہنی عالمی معاہدہ موجود ہے۔ بھارت کو میدان جنگ کی طرح آبی میدان میں بھی شکست دیں گے۔ اس وقت ہم کوئی نیریٹو سیل کرنے نہیں آئے، ہم ایک ریالٹی کو ایکسپوز کرنے آئے۔ ان کا نیریٹو یہ ہے کہ ہمیں امپیونٹی دیں، جب دل چاہے جس پہ اٹیک کر سکیں، جب دل چاہے کہ نہیں کشمیر تو ایشو ہی نہیں ہے، وہ تو ہمارا انٹیگرل پارٹ ہے، UNSC ریزولوشن جائیں باہر میں۔ ہمیں کوئی بیانیہ نہیں بیچنا، حقیقت بیان کرنی ہے۔ ہم سیکرٹری جنرل سے لے کر ہر شخص کے پاس گئے۔ پاکستانی سفارتی وفد کے رکن ہنا ربانی کھر کی ARY نیوز سے گفتگو، کہا مغرب بھی ڈر رہا ہے، بھارت تو اپنی حفاظت میں نہیں کر سکا، کچھ ٹھیک کرتے ہیں تو دنیا آپ کے پیچھے کھڑے ہو جاتی ہے۔ بھارتی وفد نے اقوام متحدہ کی عمارت میں قدم تک نہیں رکھا۔ سینیٹر شیری رحمان نے کہا بھارت فوجی جنگ ہار چکا اور سفارتی جنگ بھی ہار چکا ہے۔ جنوبی ایشیا اس وقت خطرے سے بھرا ہوا ہے۔ بھارت نے جنوبی ایشیا کو مستقل جنگ کے لیے ہدف بنایا ہوا ہے۔ نیو یارک میں پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے سفارتی وفد کے اعزاز میں استقبالیہ، پاکستانی کمیونٹی کے اہم اور بااثر اراکین شریک ہوئے۔ بلاول بھٹو نے امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کو سفارتی مہم سے متعلق اعتماد میں لیا۔ حکومتی ذرائع کی طرف سے شملہ معاہدہ منسوخ ہونے کی تردید، ذرائع وزارت خارجہ نے بتایا شملہ معاہدہ منسوخ نہیں کیا گیا، اب تک تحریری صورت میں ایسی کوئی بات موجود نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایک ٹی وی انٹرویو میں شملہ معاہدہ منسوخی کا دعویٰ کیا تھا۔ امریکہ اور چین میں برف پگھلنے لگی، ڈونلڈ ٹرمپ کا چینی صدر شی جن پنگ کو ٹیلی فون، 1.5 گھنٹے طویل گفتگو میں ٹیرف اور دو طرفہ تعلقات پر بات چیت، دونوں صدر نے ایک دوسرے کو دوروں کو دعوت بھی دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے شی جن پنگ سے بات چیت کو مسکرار دیتے ہوئے کہا دونوں ملکوں کی ٹیمیں جلد ملاقات کریں گی۔ چینی صدر کے ساتھ زیادہ تر گفتگو تجارت پر مرکوز رہی، روس، یوکرین اور ایران پر کوئی بات نہیں ہوئی۔ شی جن پنگ نے کہا امریکہ کو تائیوان کے معاملے میں احتیاط برتنی چاہیے، طلبہ اور ٹیکنالوجی پر پابندیاں تجارتی معاہدے کی خلاف ورزی ہیں، دونوں ملکوں کو غلط فہمیاں دور کر کے تعاون کو بڑھانا چاہیے، تعلقات میں ہر قسم کی مداخلت اور تخریب کاری کو ختم کرنا ضروری ہے، چین اور امریکہ کے لیے ڈائیلاگ اور تعاون درست انتخاب ہوگا۔ حکومت سے نکلنے کے بعد ایلون مسک کی صدر ٹرمپ پر تنقید، $4 ٹریلین کا بگ بیوٹی بل مجھے نہیں دکھایا گیا، میرے بغیر ٹرمپ الیکشن ہار جاتے اور ایوان کا کنٹرول ڈیموکریٹس کو مل جاتا۔ صدر ٹرمپ نے رد عمل میں کہا ایلون مسک کی تنقید سے بہت مایوسی ہوئی، وہ بل سے بخوبی آگاہ تھے۔ سفری پابندیوں کا فیصلہ امریکیوں کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ٹامی پیکٹ کی پریس کانفرنس، امریکہ آنے والوں کی جانچ پڑتال کو مزید سخت کیا جا رہا ہے، سفری پابندی والے ممالک سے جانچ پڑتال کو بہتر کرنے کے لیے رابطے کیے ہیں۔ امریکہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، ایران کو واضح کر دیا جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے۔ صدر ٹرمپ واضح کر چکے ہیں یوکرین روس جنگ اب بند ہونی چاہیے، روس یوکرین کے درمیان براہ راست بات چیت دیکھنا چاہتا ہے۔ نیپرا کے الیکٹرک کے لیے 2 بڑے فیصلے، مارچ میں خرچ بجلی کی قیمت $2.99 فی یونٹ سستی، صارفین کو جون کے بجلی کے بلوں میں ریلیف ملے گا۔ نیپرا نے الیکٹرک کے نقصانات کا بوجھ وفاقی حکومت پر ڈال دیا، الیکٹرک کے 50 ارب روپے وصولی کا دعویٰ منظور کر لیا۔ الیکٹرک نے رائٹ آف کلیمز میں 2017 سے 2023 تک کے واجبات کی وصولی کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ کراچی میں عید کے تینوں دن بلا تعطل گیس فراہم کی جائے گی۔ ترجمان سوئی صدرن کا کہنا ہے ہفتے کی صبح 5 بجے سے عید کے تیسرے دن رات 12 بجے تک گیس کی فراہمی بحال رہے گی۔ بڑی عید کی بڑی تیاری، جانوروں کی دھڑا دھڑ خریداری،
मुल्क भर की मवेशी मंडियों में रश, भाव उताव जारी, व्यापारियों के नखरे, कीमतें सातवें आसमान पर। लाहौर की काहना मंडी में पप्पू और बबलू तो नारोवाल में सफेद रंगत वाले बकरों की धूम। बल्तिस्तान की खून जमाती सर्दी का जानवर गर्म इलाके पहुंच गया। कादिरपुरा का शहरी स्कर्दू से याक की जोड़ी ले आया। जानवर की देखभाल के लिए मकामी चरवाहे भी साथ लाना पड़े। कराची में कुर्बानी के जानवरों की सर्विस जारी। बकरा, ऊंट या फिर बैल सर्विस सिर्फ 300 में। शदीद गर्मी में जानवरों की ठंडे पानी के प्रेशर से खूब नहलाया जा रहा है। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और एलॉन मस्क की दोस्ती दुश्मनी में बदल गई। मस्क ने ट्रंप पर संगीन इल्जाम लगाए और मौके का मुतालबा कर दिया। ट्रंप की मस्क को पागल करार दिया और सरकारी मुआहदे खत्म करने की धमकी दी। एक्स और ट्रूथ सोशल पर दोनों की एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी।